अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अफ़ज़ल सलवातिका बिअदद मअलूमातिका व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अता अम्रुल्लाहि फला तस्तअजिलूह। सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून। युनज़्ज़िलुल मलाइकता बिर्रूहि मिन अम्रिहि अला मन यशाअ मिन इबादिहि अन अंज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तक़ून। ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ बिल हक़्क़ि तआला अम्मा युश्रिकून। ख़लक़ल इंसान मिन नुत्फ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। सूरह नहल सोलहवां पारा सूरह नहल न तर्जुमा और दर्स कुरान शुरू दे। वजह तस्मियात दी सूरत दादा जिबदी सूरत के दे नहल नामल दे मचो जिक्र पे के शवल और दा सूरत मकी दे मज़ामिन में दे मकी सूरतुन हुई। दा नाज़िल शवे दे पस दे सूरह कहफ ना अरबत मुनासबत दे मख की सरा सरगंद है कि मख की सूरत के जिक्र दे यकीन बिल आखिरत शो वअबुद रब्बक हत्ता यअतियकल यकीन। और बतख सूरत के नो दे यकीन न मुराद मौत मर्ग और मर्ग तविल कीगी क़यामत सुग़रा। और बदे सूरत के बयान दे क़यामत ते और क़यामत दे तविल कीगी क़यामत कुबरा। नो मख की सूरत के जिक्र दे मर्ग यानी दे वाड़ क़यामत शो और बदे सूरत के दिलोई क़यामत जिक्र दे। मौजू दी सूरत मकसूद मिन अल-वही अद-दावा इला तौहीद दे तौहीद तला बुलंदी और दगे लवाजिम था। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू कम बनुम अल्लाह अल्लज़ी अमल्ला आता लिबादिही अश्शिफा फी किताबी फौक़ल असल अल्लाह चे वरकड़े दा बंदगान ता शिफा बखबल किताब के पर सबब दे असल दे कभी न बांधे। और रहमान चे दे रहमान दे बितबलीगिल किताब अलल कुल बतबलीग दे किताब बांधे पर तमाम मखलूक बांधे। और रहीम चे दे रहीम दे बितौफीक़िल कबूल अलल मुमिनीन चे ईमान वाला ताइद कबूलियत तौफीक वर करे दे चे कुरान कबूल करे दे इस्लाम कबूल करे दे। अता अम्रुल्लाहि फला तस्तअजिलूह सुब्हानहु व
وانشق القمر نو زنو کافر ویل چې صبر کوو ودرې کا څه پېښېږي ځکه په دې صورت کې د قیامت د رانزګېرېدو بیان دی کافر رابند شول دی قرآن کارونه کوم عمالي کولو او ویل چې حتی ننظر ما هو کائن څه کېږي فلما رأوا انه لا ينزل شيء چې څه خو نشول څه نازل نشول څه وافت راناله نو ویل چې ما نو الله رب العالمین بل صورت نازل کړ بل آیات نازل کړ سورۃ انبیاء والسر اقترب للناس حسابهم رانز گرشاد پار دے خلقو حساب دے دوئی نو بیاو ویرے دل کافر فاشفقوا وانتظروا انتظارو کا قرب الساعة دے قیامت دے ورز انتظاریو کا چے دے قیامت ورز کلا بیوی او کہ دیشی قریبا بھی زکا بدے سورۃ انبیاء کے دے قیامت دے ورز جلتی بیان دے چیر عیسیٰ برانز گیر شو خوچے کلا بیا ورز اوغا زیدلے علا تیم ورکو نو قالو یا محمد بیائی دا خبر اوکڑا چا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما نرا شیئن مما تخوفنا مخوید شیوان لی دل دل اخشینا چتا مونگتے ہوئے روی ندایتنا رالل چا اتا امر اللہ فلا تستعجلو جلدی پہ مکو دیا اللہ عذاب رانزگیر شوئے دے کلا چا دایتنا رالل فوصب النبی علیہ السلام قائما مخافت الساعة نبی علیہ السلام راوچت شا دیوری دی قیامتنا چی قیامت خلق چرالو وحذر الناس خلق ورول من قیامها دی غیر قیامنا دی قیامت دی ورزی دی قیامنا خلق ورول ورفع الناس روسهم خلق هم سرون راوچت کرن نو دا لفظ رالو فلا تستعجلو نو جلدی مکو اے لا تطلبوا الامر قبل حینه مخکې د وخت نه طلب مکو نو فتمان نو مسلمانان دا په اطمینان شول چې مسلمانان په اطمینان شول چې قیامت ولا نه ده او مسلمانان اول کې ویریدل خو بیا پوه شول چې دا د کافرو د پاره دا تخویف راغله نو اتا امر الله رالو قیامت یا رابش عن قریب عذاب دی اللہ رابش عن قریب عذاب دی اللہ نو عذاب دی اللہ بھی پاندے بیا رال کنا بدر کے بیا دی اللہ عذاب دی رال اتا امر اللہ رابشی امر دی اللہ فلا تستعجلوهم تاسو جلدی بے مکوئے سبحان پاکیدہ اللہ لرا وتعالی اوچت اللہ عما یشرکون دا غینا چتو شرک ور سر جوڑوی اللہ رب العالمین دیر اوچت دا غینا چتو شرکان ور سر جوڑوی بلا دلیل عقلی ولا نقلی بلا دلیل عقلی و نقلی و وحی نخو ور سر دلیل عقلی شتا نور سر دلیل عقلی و نقلی شتا نور سر دلیل وحی شتا شرک باندے خودو یہ بیان کئی ينزل الملائکة بالروح نو دا دلیل وحی شو او بده کې اثبات رسالت هم وي زکه چې
कुरान दे और दा नाजिली की नबी अलैहि सलाम था युनज़्ज़िलुल मलाइकता नाज़िल वीदा कुरान आज़िम और कुज़ वीदा कुरान आज़िम युनज़्ज़िलुल मलाइकता नाज़िल वी अल्लाह रब्बुल आलमीन मलाइकुलरा दे जिब्राइल अलैहि सलाम सरा नूर फरिश्ते हमरा थी बिर्रूह बरूह सरा बिर्रूह बिलवही अल्लाह रब्बुल आलमीन रालेगी मलाइके बिर्रूह बवही सरा मिन अम्रिही मिन इरादतिही मिन अम्रिही पखपल इरादे सरा अला मन यशा चालाई ख्वाखशी मिन इबादिही रिखपल इबादना नो बिया बदे वही के चशेवी बदा वही के बिया चवी नो बदा वही के दा खबर अभी अन अंदिरू चे ओयरवे तासो अन अंदिरू चे तासो ओयरो अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तकून चे नश्ता माबूद बरहका इल्ला अना मगर जयम दासी वर्ता नसीहत को चे नश्ता माबूद बरहका मगर जयमा फत्तकून दिमान वरीगु ऐ वहिदुल्लाह इज़ ला युसावीही अहद अल्लाह रब्बुल आलमीन तौहीद कबूल के यो यो गणे ज़कत द सरात सोक नशि बराबर दले लिअन्नहु खलक़ अस्समावाति वल अर्द पैदा करी दे आसमानुना वल अर्द आसमका नो दास बिचुकवी चले द सरा बराबरी उशी ज़का दास खबल तो कवले नशी लका कोमा रब्बुल आलमीन कड़ी दे वो कभी दुमरा लोग कुदरत दे बलचा वस्ता ना दे हवोई दे कुदरतुन ना यो चशे दे खलक़ अस्समावाति वल अर्द पैदा कड़ी दे आसमानुना वल अर्द आसमका नो दा दलीले अक़ली उलूवी और सफली पर तौहीद बांधे बिलहक़ इज़हार हक़ दाई पैदा कड़ी दी दे पारा दे इज़हार दे हक़ दे पारा दे इज़हार दे हक़ चे मखलूक़ात हुई नी चे दे मखलूक दे असमान दे मज़किन दे खालिक शता दे सानिक शता तआला अम्मा युशरिकून चते दा गैना चे दुई वसर शिरक जुड़ई खलक़ल इंसान पैदा करे दे इंसान मिन नुतफतिन दे नुतफेना पैदा करे दे इंसान मिन नुतफतिन दे नुतफेना फइज़ा हुवा मुतनसा बजदे खसीमुम मुबीन नदा शिकायत से दे इंसान ना नदा ओबाई बिन खल्फ राला यदा पलास के साडू क्यों जाड़ो नो साडू की रावड़ा अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ब्याज में रमीम फ़क़ाल या मुहम्मद वर्तीजे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतर अल्लाह ताला तो बिने अल्लाह पाक यानी तो दागुमान करे अन अल्लाह चेतनन अल्लाह रब्बुल आलमीन युही हाज़ा बाद मौती अला बिदा ज्वांति कवि बाद मा कदर अम्मा दान जड़ शिवी भी और दा बिल्कुल और रास्त शिवी नो दा आयत नाजिल शो हम दरंग सूरह यासीन के हम सूरत यासीन के हम दा मजमून सूरह यासीन के दा से ब्यादा जवाब रखस्ते दे चदोई आई मा युहयल इज़ाम व हिय रमीम सोक बे जंदी की दा डुकी जिदा जाड़ शवी दा बे जंदी की तो जिदा जाड़ शवी डुकी दी वदरब लना मसलन व नसिया खल्का बयान वी ने मुंग दे पारा मिसाल व नसिया खल्का जान हेर दे शकवा शिकायत हो कदे बंदा आला
دومره غټ شو چې ما دپاره مثالونه بیانوي هډوکي کې راخستې دي چې دا مې څوک ژوندي کړي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه ځان هېر قال من يحيي العظام وهي رميم او دی چې څوک به ژوندي کړي هغه هډوکو لره چې هغه زاړه شوي او راسته شوي وي نو الله پاک جواب کړی دی قل يحييها الذي انشاها اول مره تو ورته وایا چې هغه ذات به ژوندي کړي تو ورته وایا چې هغه ذات به ژوندي کړي چې اول پیدا کړی وي انشاها اول مره اول ځل پیدا کړی اول د نقشان و نو الله پاک بغیر نقشې نه پیدا کړی نقشه دې نه و چرته تصویر پټو دې نه نو پیدا یې کړی او اوس چې غټ شوی اوس دا خبره څرنګه کوي چې بیا به الله څرنګه ژوندې کوي نو دا څه خبره خلق الانسان من نطفه پیدا کړی دی الله پاک انسان د نطفه نه فاذا هو نصا فدا چې د خصیم مبین دا جګړو څرګند دی جګړه کوي الد الخصام دی پر خبره کې اعتراض کوي په اسلام والانعام خلقها اچرپایا الله رب العالمین ذکر کوي د چرپ د نعمتو چې انسان د نعمتونو در باندې او څه چې در باندې وريږي ها والانعام پیدا کړی د الله پاک چرپان خلقها پیدا کړی د دې لرا والانعام چرپایان خلقها الله پیدا کړی د دې لرا لکم تاسو د پارا فیها بده کې دفئن نو تاسو د پارا بده کې دفئن ګرمي دا ګرمایش د فکول دي تاسو د دینا د وړونا څه شي جوړو بده کې دفئن ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ایوا جوبا چوغاوا چې دا به د عید پټین کې نو دا به په اخترونو کې اپستله دام دې دغه شینو نه جوړه شوی و دفن پسم دی وړي دی په دې سره تاسو د ځان نه یخنی دفقو ومنافع او نور منافع دی پدې کې نور نفع پدې کې شتا کلبن امدرنګ بیان پدې کې خاص تل خرڅول تاسو کو امدرنګ لبن پدې کې تاسو شاود منافع دي تاسو لا ومنها او دې چرپایان نا تاکلون تاسو یې خوري بالکل در تعالی پاک آسان کړی تکلیف دل نشته ده الله پاک قدر آسان کړی دي مسخر کړی دي ولکم تاسو د پارا فیها پدې کې جمالون پدې چرپایان کې جمال زینت ته حين تريحون کله چې تاسو راولو کورنتا تجيئون بها الى الدار تاسو بګی کې راولو کورنتا حين باغ وخت کې تسرحون چې تاسو کلاو د سحر وخت کې تاسو بیا سروالي لپاره خلاص کو دا څومره خیستا او څومره زبردست طریقه او تاسو د لپاره پکې ارشه ده وتحملوا باروي تاسو بده سرا اسقالکم نو وتحملوا او باروي اسقالکم اغا بوجونه د تاسو بارونه د تاسو
इला बलदिन अबो शहर ता लम तकूनो चने तासो लम तकूनो चनवे तासो बे बालिगी है रसिदुन की दे बारता इल्ला बिशक्किल अनफुस मगर पा तकलीफ दे नफ्सुनो बांधे गद बार गए औदा तासो लदा कचर या खर या संडागान शोल गोयान शोल पदे बाने खल्क सकाई दा बारूना पेड़ी रावरी नो दा का तासो पखबला बांधे उड़े न तुमरा तकलीफो आलार बुल आलमीन दा शै न तासो ला पैदा करी दी चे दा तासो पे कहो और दा तासो पे बाराओ इला बलदिन शहर ला करिएला लम तकूनु बालिगीहि इल्ला बिशक्किल अनफुस इन्ना रब्बकुम लरऊफुर रहीम यकीनन रब दे तासो जदे लरऊफुर रहीम दा मेहरबान रहम वाला दे ए तासो रब दुमरा रहमान देखा दे उमर बिन खत्ताब ना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत थे कि अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना फी बाज़ी मगाज़ी नबी अलैहि सलाम भाई मगाज़ा क्यों नो रवान मख के चे दे मुजाहिदीनो सदे मरगान बच्ची वनी वल बला रखे नो फअक़बल अहदु अबवैहि दा दे मरगी दा मशुम कुम बचे जो दे मरगी बचे जो दे कुम पलारो या ये मोरवा नो दाबे पे बांधरा मुतवज्जे के दला बरमखा हत्ता सक़त फी अयदिल लज़ीना अख़ज़ुल फ़रख़ न दागा दे मरगाई चौदा दे कस बलास के ऊपर होता जका बचे दिनो बोलो नो फ़क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम अला ताजबुन लिहाज़ा त्वई तासो दे मरगान तसोचन को ताजुब न करो अख़ज़ा नो चे दे उख़ज़ा फ़रख़ुहु दे माशूम चवनी वाले शो बचे नो दावरता मुतवज्जी शवा तर दे पोरे चे तासो प्लासुनो केरा प्रे होता पदे बची बाने दा खपला मोर दुमरा खबकेगी दा कुमचे वहुश तुयूर दी मरगान दी पदे खपल माशूम दुमरा खबकेगी दुमरा खबकेगी ओस वल्लाहु वल्लाहि खुदाए कसम अल्लाह अरहम बेइबादिही मिन हाज़ा ताइर खुदाए कसम च अल्लाह रब्बुल आलमीन बखबल इबादो दे देना ज़्याद खबकी अल्लाह पद खपल मखलूक दे देना ज़्याद खबकी लका दा पद बचे बान खबकी इन्ना रब्बकुम लरऊफुर रहीम बेशका रब दे तासो च दे दा मेहरबान दे और रहम वाला दे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला अल्लाहुम्मा हदीना फीमन हदैत व आफिना फीमन अफ़ैत व तवल्लना फीमन तवल्लैत या अल्लाह दुनिया आखिरत के नस्वा शर्मिंदा में या अल्लाह इल्म दे कुरान और नसीब का अमल कर नसीब का या अल्लाह तो के वार भी दिलना दे नसगिरना खुदा पर दे ज्ञान दुनिया आखिरत खपली का या इलाही दे कुरान अजीम नूर ते नसीब का या अल्लाह मुको आबादों में के कुरान खिदमत का नाम भी दो या अल्लाह मला तौफीक कर नसीब का तेरे कुरान अजीम खिदमत को या अल्लाह मौला करीम खतागान माफ का गुनाहों माफ का व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम